पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बात करने के लिए कुछ लीगल अहम मामलात के ऊपर भी हम बात करेंगे। इसके लिए हमें ज्वाइन किया सीनियर तजियाकार मजहर अब्बास साहब ने। मजहर साहब बहुत शुक्रिया, थैंक्स सो मच आपके वक्त के लिए। जी मजहर बहुत बहुत शुक्रिया। आप और हम जिस जमहूरियत को पिछले 30-40 साल से कवर भी करते रहे हैं और जानते भी रहे हैं, बड़े क्लोज क्वार्टर से देखने का मौका भी मिला है, अब वो जमहूरियत जो है इलेक्शन अगर हो भी जाते हैं जिसके ऊपर काफ़ी सारे सवाल हैं, तो ये वो जमहूरियत नहीं रहेगी। और मैं सवाल आपसे करता हूँ, मगर मैं अपने ज़रा आपके आगे, क्योंकि आप फेलो जर्नलिस्ट हैं, तो थोड़ा सा दिल खोलना चाहता हूँ कि ये 8वीं तरमीम के वक्त तो ये जो आइन के अंदर खिलवाड़ की गई थी, उस वक्त ज़ियाउल हक की एक तलवार लटक रही थी, वो मार्शल के अंदर किया गया था। ये पहली दफ़ा है कि इतनी ज़्यादा जो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट सीधी नज़र आती हैं कानून, और 10 बिल पिछले 15 दिनों में इन्होंने पेश किए हैं, जिसमें से आधी दर्जन से ज़्यादा कानून बन चुके हुए हैं, सिर्फ सदर का साइन करना बाकी रह गया है। और ये वो जमहूरियत नहीं रहेगी। और इसमें मज़े की बात ये है, जिस पे मैं आपके उसके बाद व्यूज़ चाहूँगा, कि ये वो वेस्टर्न फिल्मों में होता है कि वो जब आपकी कब्र आपको मारना होता है तो आपके हाथ में एक बेलचा पकड़ा देते हैं कि आप अपनी कब्र भी खुद खोदें। तो पीटीआई के तो वो समझ रहे हैं कि वो उन्होंने दफन कर दिया है। ये बाकी की जो पार्टियां हैं वो अपनी कब्र इस वक्त खुद खोद रही हैं। ये तफसीलात अगर पढ़ें, ये जो नए बिल और कवानीन पास किए जा रहे हैं, आप इस पर क्या कहेंगे? जी शुक्रिया, बिल्कुल ठीक कह रहे। मेरा ख्याल है कि इसको आप एक तरीके से जो चीज़ें पिछले चंद दिनों में कानून साजी हुई है, उसके बाद तो इसको अगर आप सिविलियन मार्शल लॉ कहें तो ज़्यादा मुनासिब होगा। वो किसी ने बड़ी अच्छी टर्म ईजाद की है कि वो पार्शल लॉ और पार्शल लॉ भी हम वैसे ही कह रहे हैं एक टर्म के तौर पे। लेकिन जिस तरह की एक तो इसमें ज़्यादातर कवानीन ऐसे हैं जिनमें सज़ाओं का तयन किया गया, और तकरीबन हर कानून ऐसा है जिस कानून की गिरफ्त में मीडिया आ सकता है या जर्नलिस्ट आ सकते हैं इसमें, क्योंकि ज़ाहिर है हमारा आपका काम जो है वो रिपोर्टिंग है। रिपोर्टिंग आप यहाँ नहीं कर सकते, यहाँ नहीं कर सकते, यहाँ नहीं कर सकते, हर चीज़ों पे कब्ज़न लगती जा रही है। ये हो क्यों रहा है, ये बहुत अहम सवाल है। क्या PMLN को इसका तदारुक नहीं है कि आगे चल के क्या होगा? कल हमने देखा कि कुछ लोगों ने, ताहिर बिज़न जो हैं या इरफान सिद्दीकी साहब हैं, उन्होंने ये बात की। कल जो बिल आ रहा था, आज अभी मैं थोड़ी देर पहले लॉयर को सुन रहा था, तो उनके बकौल उन्होंने कहा कि ये जो बिल था जो कल ड्रॉप हो गया, ये कॉमा फुल स्टॉप भी इसका तब्दील नहीं किया गया, ये PTI के ज़माने का बिल था। और ये बहुत से बिल जो है वो पेंडिंग थे, उनमें से एक ये बिल था। लेकिन जो बिल ये लोग लेकर आए हैं, ये खुद लेकर आए हैं, चले वो तो ड्रॉप हो गया, लेकिन और अगर वो ड्रॉप नहीं होता और अप्रूव्ड हो जाता तो वो तकरीबन DPR की याद दिला रहा था, जिसमें 90 रोज़ से 120 दिन तक आपको जो है, जिस तरह NAB का पहले कानून था, और वो भी हमारी PTI का जवाब नहीं था कि जो कानून लाए थे कि 90 रोज़ तक आपको बताया नहीं जाएगा, ना आपकी बेल हो सकेगी। ये तौहीन पार्लियामेंट से उठा लें, अगर तौहीन पार्लियामेंट, कभी पार्लियामेंट की भी जो है वो इस तरह तौहीन की जाती है। लोगों का फोरम है, लोगों के, बल्कि मुझे याद है कि जो इंडियन कॉलमिस्ट थे मशहूर कुलदीप नैयर साहब, वो तो उसके भी अगेंस्ट थे कि इन कैमरा सेशन क्या चीज़ होती है, आप लोगों से जो है वो क्यों छुपा रहे हैं, ऐसी क्या बात है, क्यों इन कैमरा वो होती है। लेकिन अब आप ये देखें कि जब मतलब किस चीज़ को आप तौहीन कर रहे हैं। आप आज मैं पार्लियामेंट पे तनकीद करूं तो ये तौहीन पार्लियामेंट हो जाएगी, और अगर मैं पार्लियामेंट पर तनकीद नहीं होगी तो फिर किस पर तनकीद होगी? पार्लियामेंटेरियन पर या लेजिस्लेशन पे या असेंबली के सेशंस पर अगर कोई तनकीद करता है तो ये तौहीन पार्लियामेंट कैसे हो सकती है? तो वो मज़ा का खेज बिल है। फिर इसी तरीके से हमने पहले पैमरा डिस्कस कर लिया। अब एक बिल जो हो सकता है कि अगले चंद दिन में आ जाए, जो डिजिटल मीडिया के हवाले से हो रहा है, वो हो गया तो आप मज़ीद गिरफ्त में आ जाएंगे।
اسی طرح آپ لے لیں میڈیا پہ مظہر میں آتا ہوں، مگر یہ جو انتہا پسند پرتشدد انتہا پسندی کا جو بل ہے یہ کل انہوں نے رد تو کر دیا ہے، مگر آج جو بیانات آئے ہیں انہوں نے کہا جی اس کو ہم ری ڈرافٹ کر کے نئی شکل میں لے کے آئیں گے، کچھ چیزیں اس کی ہٹا کے، وہ معاملہ ابھی ٹلا نہیں ہے، وہ نئی شکل کے اندر جو ہے نا نئی بوتل میں ڈال کے وہ پیش کریں گے۔ ہاں، اب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہوگی، کیونکہ آج ابھی تھوڑی دیر پہلے لا منسٹر یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کوما فل اسٹاپ کے بغیر ہم لے کر آئے ہیں، اور یہ وہی کا وہی ہے جو پی ٹی آئی تھی۔ تو کیا وہ پی ٹی آئی کو یہ کریڈٹ دیں گے اس چیز کا کہ پی ٹی آئی ایک اتنا اچھا قانون لے کر آئی اور اس میں ہم نے ترمیم کر کے؟ میرا خیال ہے یہ بہت خطرناک بل ہے، اور لیکن ہم دیکھیں نا کہ اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں کہ آپ کچھ بل ایسے لے کر آئے ہیں، کچھ ایسی ترامیم لے کر آئے ہیں جس کے بارے میں میڈیا کے اندر بہت سی جگہوں پہ یہ ایڈوائز بھی ہے کہ اس کو آپ زیادہ مظہر مجھے شک پڑتا ہے کہ ان کا یہ جو بیان تھا یہ جو پیکا کا قانون ہے اس کے متعلق تھا، کیونکہ تو یہ میں پی ٹی آئی کچھ لوگوں سے سہ رہا تھا، ان کی طرف سے بھی ڈاؤٹ تھے کہ وہ کہتے جی ہم پاگل ہیں کہ اس طرح کا کہ پارٹی چیف کو بھی اڑا دیں اور ان کے ضابطے بھی کر دیں، تو یہ جو انتہا پسندی والا بل ہے ان کے یہ کنفیوز کر رہے ہیں۔ پیکا یس آف کورس آپ نے اور ہم نے بہت مزاحمت کی تھی جب یہ پی ٹی آئی کے دور میں لایا گیا تھا، پھر لاہور ہائی کورٹ نے اس کو اڑا دیا تھا۔ نہیں، یہ کیونکہ عامر بھائی جو ابھی سن رہا تھا انہوں نے جب یہ بات کی نا کہ آئی واز ان لاہور اور مجھے پرائم منسٹر نے بلایا ہوا تھا، تو شہادت ایوان صاحب نے یہ بل پیش کیا، اس لیے مجھے میرے خیال میں یہ کل جو بل ہوا ہے اس کی بات کہہ رہے ہیں، یہ چیک کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اینی وے جو بھی قوانین دیکھیں، لیجسلیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے بل پلیس کرتے ہیں، اس پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے، اس کے بعد وہ کمیٹی میں جاتا ہے، کمیٹی ڈسکس، اور سب سے پہلے یہ کہ یہ تو ابھی قومی اسمبلی میں ہی پیش نہیں ہوا، یہ ڈائریکٹ سینٹ میں پیش ہو گیا۔ یہ بھی عجیب و غریب بات ہے کہ آپ نے لوور ہاؤس میں پیش نہیں کیا اور اپر ہاؤس میں پیش کر دیا۔ تو میرا خیال ہے اتنی جلد بازی، اور یہ جو آپ نے بات کی کہ یہ اس کی کافی حد تک اب جو ہے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو انٹرم سیٹ اپ ہے وہ طویل ہوگا، حالانکہ آج بھی لا منسٹر یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، کانسٹیٹیوشن کے تحت جو ہے وہ 90 روز میں الیکشن ہوں گے، لیکن جو اطلاعات ہیں، جو نگراں سیٹ اپ پہ جو بات چیت چل رہی ہے، مختلف لوگوں سے انٹرویوز ہو رہے ہیں ان کے ہر طریقے سے، ان لوگوں کو جن لوگوں سے انٹرویوز ہو رہے ہیں ان کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی یہ بات کی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے وہ یہ لمبا ٹرم ہوگا۔ پھر اگر ان کو چوائس آف پارٹیز کی بات ہوتی ہے تو انہیں 2 پارٹیز کی چوائس دی جا رہی ہے کہ آپ استحکام پاکستان میں جا سکتے ہیں، یا کیونکہ میں یہاں ہوں اس لیے یہاں کی بات کروں گا، یا آپ استحکام پاکستان میں جا سکتے ہیں، یا آپ ایم کیو ایم میں جا سکتے ہیں۔ اب یہ بڑی انٹرسٹنگ وہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت 3 کنگز پارٹی ایمرج ہو رہی ہیں، اور ایک پرویز پٹک صاحب کی، ایک جہانگیر ترین کی، اور شاید جس طرح آج کچھ لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے یہ اشارے دیے جس کے معنی یہ ہوئے کہ شاید ایم کیو ایم پاکستان پر شاید دوبارہ ہاتھ رکھا جا رہا ہے۔ وہ مظہر وہ تو بالکل جو ہے ہم اپنے یہ شک کرنے میں بڑے حق بجانب ہیں، جس طرح پنجاب اور کے پی کے الیکشن جن بہانوں کے اوپر ڈیلے کیے گئے، انہوں نے خود ہی طریقہ کار بتا دیا ہے کہ یہ ڈیلے کرنے کا کیا ہے کہ جی فورسز نہیں ہیں، لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں ہے، اور جس طریقے سے کے پی کے اندر وہ کھلے عام وہ کہہ رہے ہیں کہ جو 3 منسٹر اے این پی کے ہیں، 3 جے یو آئی کے ہیں، 3 پیپلز پارٹی کے ہیں، وہ سلسلہ تو بن گیا۔ میں خاص طور پہ ٹائم کیونکہ تھوڑا ہے تو جو ہمارے سے ریلیٹڈ ہیں، کیونکہ وہ جمہوریت سے بھی ریلیٹڈ ہیں، اس ملک سے بھی ریلیٹڈ ہیں، اظہار کے جو ہے قوانین اور ماحول سے بھی ریلیٹڈ ہیں،